जो शख्स इन शराइत को अपने अंदर पाए, हर उस शख्स पर कुर्बानी जो है वो वाजिब हो जाती है। वो चाहे मर्द हो चाहे औरत हो, वो चाहे घर का सरपरस्त हो चाहे घर का बेटा हो। लिहाजा जो जो शख्स के अंदर ये शराइत मौजूद हों, हर उस शख्स पर कुर्बानी करना वाजिब हो जाता है। अगर वो शख्स कुर्बानी अदा नहीं करता, वो शख्स अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह के अंदर गुनाहगार तस्वुर किया जाता है। पहली शर्त कुर्बानी के वाजिब होने के लिए, पहली शर्त यह है कि वो मुसलमान होना चाहिए। गैर मुस्लिम के ऊपर, यहूदी के ऊपर, ईसाई के ऊपर, मुशरिक के ऊपर, किसी और मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाले के ऊपर कुर्बानी जो है वो वाजिब नहीं है। सबसे पहली शर्त मुसलमान होना ज़रूरी है। दूसरी शर्त आकिल होना चाहिए। आकिल मतलब अक्ल वाला हो। पागल पर, मजनू पर, दीवाने पर कुर्बानी जो है वो वाजिब नहीं होती। अक्ल वाला हो, समझदार हो, ज़ीरक शख्स हो, उस पर कुर्बानी जो है वो वाजिब होती है। ये दूसरी शर्त है। तीसरी शर्त फरमाया कि वो शख्स बालिग होना चाहिए। नाबालिग के ऊपर कुर्बानी नहीं होती। नाबालिग की अगर विरासत के अंदर अगर उसको, नाबालिग को लाखों रुपया ही क्यों नहीं मिल गया, लेकिन उस शख्स को शरीयत इस्लामिया मुकल्लफ करार नहीं देती। लिहाजा बालिग शख्स, ये शर्त है। पहली शर्त मुसलमान होना, दूसरी शर्त आकिल होना, अक्ल वाला हो, तीसरी शर्त बालिग होना। बालिग शख्स अगर मालदार है, साहिब निसाब है, वो भी कुर्बानी जो है उस पर भी वाजिब हो जाती है। चौथी शर्त मुकीम होना। मुसाफिर के ऊपर कुर्बानी नहीं है। मुसाफिर की तारीफ़ ये है, अगर कोई शख्स अपने शहर की हुदूद से बाहर निकल जाए और उसका इरादा हो कि कम अज़ कम उसने 92 किलोमीटर सफ़र करना है, कम अज़ कम उसने 92 किलोमीटर सफ़र करना है, लिहाजा वो शख्स शरई मुसाफिर होता है। अब उस पर कुर्बानी का वजूब जो है वो साकित हो जाता है। अब उस पर कुर्बानी वाजिब नहीं होती। लिहाजा कुर्बानी की शराइत में से एक ये भी शर्त है कि कुर्बानी वो शख्स करे जो शख्स मुकीम हो। अगर मुसाफिर शख्स भी कुर्बानी करता है, उस पर लाजिम तो नहीं है, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको भी अजर और सवाब अता फरमाया करता है, लेकिन वाजिब और ज़रूरी नहीं है। अगर नहीं भी करता तो वो शख्स गुनाहगार नहीं होगा। पहली शर्त मुसलमान हो, दूसरी शर्त आकिल हो, तीसरी शर्त बालिग हो, चौथी शर्त मुकीम हो, मुसाफिर ना हो, और पांचवी शर्त जो है कि वो साहिब निसाब होना चाहिए। साहिब निसाब की तरफ ज़रा तवज्जो कीजिए। साहिब निसाब उस शख्स को कहते हैं जिसके पास 7.5 तोला सोना अगर मौजूद हो, या फिर 52.5 तोला चांदी मौजूद हो, या फिर इतनी उसके पास रकम मौजूद हो, कैश मौजूद हो, जिसके साथ 52.5 तोला चांदी जो है वो ख़रीदी जा सकती है। आजकल तकरीबन कोई 4,20,000 कमो बेश ये उसकी रकम बनती है। अगर इतनी अमाउंट किसी के पास मौजूद है, उस पर भी कुर्बानी जो है वो वाजिब हो जाती है। अगर इतनी रकम, इतना कैश जिसके पास हो, जिसके साथ 52.5 तोला चांदी ख़रीदी जा सकती हो, या ये मौजूद हो, या फिर चौथे नंबर पर उसके पास माल तिजारत मौजूद हो। माल तिजारत उसको कहते हैं कि ऐसा माल जो उस शख्स ने खालिसतन बेचने के लिए ख़रीदा हो, कारोबार करने के लिए ख़रीदा हो। मसलन किसी शख्स ने कोई एक प्लॉट ले लिया और कहा कि अगर कोई अच्छी कीमत मिल गई मैं इसको फ़रोख्त कर दूंगा, नहीं तो मेरे बच्चों के काम आ जाएगा। अब इसके अंदर दो शर्तें, दो नीयतें इकट्ठी हो गई। पहली नीयत, अगर अच्छी कीमत मिल गई तो मैं इसको फ़रोख्त कर दूंगा, और दूसरी नीयत इसके अंदर शामिल हुई कि मेरे बच्चों के काम आ जाएगा, अगर नहीं बेच सका तो मेरे बच्चों के काम आ जाएगा। लिहाजा दो नीयतें इकट्ठी हुई। अब ये जो माल है माल तिजारत नहीं रहा। माल तिजारत की तारीफ़ क्या है कि खालिसतन ऐसा माल जो सिर्फ बेचने की गर्ज से जो है वो ख़रीदा गया हो, और उसको कारोबार करने के लिए, आगे बढ़ाने के लिए, बेचने के लिए अपने पास रखा गया हो, और इतनी मिकदार के अंदर हो, इतनी कीमत के अंदर हो कि उसकी जो कीमत है, जो उसकी रकम है, वो इस तक पहुंच जाए कि 52.5 तोला चांदी की मिकदार तक उसकी कीमत पहुंच जाए, तो उस पर भी कुर्बानी करना लाजिम हो जाता है। तो साहिब निसाब, ज़कात वाला जो साहिब निसाब है और कुर्बानी वाला जो साहिब निसाब है, इसके अंदर ज़रा बारीक सा फ़र्क है। जो ज़कात वाला साहिब निसाब है उस पर 1 साल गुजरना शर्त होता है। यानी अगर किसी के पास 7.5 तोला सोना मौजूद है,
یا پھر 52.5 تولہ چاندی موجود ہے، یا کیش موجود ہے جس کے ساتھ 52.5 تولہ چاندی خریدی جا سکتی ہو، یا پھر مال تجارت موجود ہے جس کی قیمت 52.5 تولہ چاندی کی مقدار تک پہنچتی ہو، اگر اس کے پاس ان چاروں اشیاء میں سے کوئی ایک چیز بھی موجود ہے، اس پر 1 سال گزرنا شرط ہوتا ہے، اس پر زکوٰۃ جو ہے وہ فرض ہو جاتی ہے، واجب ہو جاتی ہے۔ لیکن قربانی کے اندر سال گزرنا شرط نہیں ہوتا، بلکہ قربانی کے 3 دنوں کے اندر اس کو دیکھا جاتا ہے۔ اگر 10 ذی الحج، 11 ذی الحج اور 12 ذی الحج، اگر ان 3 دنوں کے اندر اگر اس کے پاس مال موجود ہے، کہیں سے مال اچانک آ گیا اور وہ اس کا مالک ہے، اس کا ذاتی مال ہے، ان 3 دنوں کے اندر اگر وہ شخص صاحب نصاب بن جاتا ہے تو اس پر قربانی جو ہے وہ واجب ہو جاتی ہے، سال کا گزرنا ضروری نہیں ہوتا۔ دوسری بات، اگر آپ کے پاس ضروریات زندگی سے زائد سامان موجود ہے، مثلا آپ کے گھر کے اندر 6 کمرے ہیں، مثال کے طور پر 4 کمرے آپ یوز کرتے ہیں، استعمال کرتے ہیں، لیکن جو 2 کمرے ہیں وہ بند پڑے ہوئے ہیں، تالا لگا ہوا ہے، فقہائے کرام فرماتے ہیں کہ ان کی قیمت کا بھی اعتبار کیا جائے گا، یہ بھی آپ کی ضرورت سے زائد مال ہے، لہٰذا اس پر بھی اگر اس کی قیمت 52.5 تولہ چاندی کی مقدار تک پہنچتی ہے تو اس بندے پر بھی قربانی کرنا واجب ہو جائے گا۔ اسی طرح اور چیزیں آپ دیکھ لیں ضروریات زندگی کے اندر، مثلا آپ کے پاس کوئی گاڑی، ایک گاڑی آپ استعمال کرتے ہیں، باقی گاڑیاں آپ کی ویسے آپ کے پاس موجود ہیں، لہٰذا ان کی بھی قیمت کا اعتبار کیا جائے گا۔ اسی طرح اور چیزیں جو آپ کی ضروریات زندگی سے زائد ہیں، اگر وہ آپ کے پاس موجود ہیں اور ان کی مقدار بھی 52.5 تولہ چاندی اس تک پہنچتی ہے، پھر بھی آپ پر قربانی جو ہے وہ واجب ہو جاتی ہے۔ عزیز محترم، اسی طرح اگر آپ کے پاس مال موجود ہے تو اس وقت آپ کو یہ دیکھا جائے گا کہ آپ مقروض تو نہیں ہیں، آپ کے مال میں سے قرض جو ہے وہ نکالا جائے گا۔ اگر آپ مقروض ہیں تو پہلے قرض نکالیے، اس کے بعد اگر اتنی رقم بچ جائے کہ آپ کی جو قیمت ہے وہ 52.5 تولہ چاندی کی مقدار کو اس کی قیمت تک پہنچتی ہو، پھر بھی آپ پر قربانی جو ہے وہ واجب ہو جائے گی۔ اگر اس سے کم بچتی ہے تو پھر آپ پر واجب نہیں ہوگی، البتہ آپ کرنا چاہیں تو اللہ رب العزت آپ کو ثواب جو ہے وہ عطا فرمائے گا، آپ پر لازم نہیں ہوگی۔ واجب اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ واجب، جب کوئی عبادت واجب ہو جاتی ہے تو اس کا ادا کرنا ضروری ہو جاتا ہے، اگر اس کے اندر کوتاہی کی جاتی ہے، غفلت کی جاتی ہے، لاپرواہی کی جاتی ہے، پھر انسان گناہ گار ہوتا ہے۔ ایک ہوتی ہے واجب، ایک ہوتی ہے نفل۔ واجب اگر نہیں کریں گے تو گناہ گار ہوں گے، نفل اگر کر لیں گے تو ثواب ہوگا، نہیں کریں گے تو آپ گناہ گار نہیں ہوں گے۔ عزیز محترم، اسی طرح یہ شرائط جو ہیں وہ اپنے اندر دیکھی جائیں، اگر میاں کے اندر، بیوی کے اندر، دونوں کے اندر یہ شرائط پائی جاتی ہیں تو ہر ایک پر قربانی اپنی اپنی واجب ہے، نہ کہ گھر کے ایک سرپرست کے اوپر قربانی واجب ہے، بلکہ گھر کے اندر اگر سب لوگوں پر یہ شرائط آتی ہوں، گھر کی خواتین پر اگر یہ شرائط کے اندر پوری اترتی ہیں تو ہر ایک خاتون پر اور ہر ایک مرد پر قربانی جو ہے وہ واجب ہوتی ہے۔ گھر کے اندر اگر مثال کے طور پر 5 لوگ ہیں، 3 لوگوں کے اوپر اگر یہ شرائط کے اوپر پورا اتر رہے ہیں تو پھر 3 لوگوں کے اوپر ہی قربانی جو ہے وہ واجب ہو جائے گی۔ لہٰذا ان شرائط کو دیکھا جائے اور اپنے اندر ان کو تلاش کیا جائے۔ ایک مرتبہ ذرا دوبارہ سماعت فرما لیں۔ پہلی شرط مسلمان ہونا، دوسری شرط عاقل ہونا، عقل والا ہونا، تیسری شرط بالغ ہونا، نابالغ کے اوپر قربانی نہیں ہے، چوتھی شرط مقیم ہونا، اور 5ویں شرط ہے کہ صاحب نصاب ہونا، مالک نصاب ہونا۔ مالک نصاب میں نے آپ حضرات کے سامنے ذکر کر دیا۔